इस दुआ को जरा आजमा कर देखो। वो दूल्हा अपनी बीवी पर पढ़े। आज तो कहते हैं हमारे घरों में, नहीं जी मेरी बेटी अभी बीमार है, सल्फी साहब कोई इसका नकाह करना है, आप इसको कोई दम कर दें ताकि वो चीज इसके साथ नकाह ही ना जाए। मेरा भाई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जरा आओ, फिर तुम्हें इन मुसीबतों से निजात कैसे मिलती है ये तुम्हारा तसव्वुर भी नहीं होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वो दुआ फरमाते हैं तो हमने आजमा कर देखा, लोगों को बता कर देखा। जब पेशानी के बाल पकड़ के मियाँ अपनी बीवी के पास ये दुआ पढ़ता है, अल्लाह उसके साथ आने वाली जितनी शैतान की बीमारियां हैं वो सब दूर कर देते हैं। पहले दिन कोई लंबे चौड़े चिल्ले किले की जरूरत नहीं, किसी पीर की बैत की जरूरत नहीं है, ये दुआ। फिर उसके बाद जरूरत की दुआ। नबी अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान में अल्लाह पाक फरमाते हैं, दो बंदे शैतान से महफूज रहे, एक ईसा अलैहिस्सलाम और एक उसकी मां। तीसरा वो बंदा नबी अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अमार बिन यासर, तुझे शैतान ने नहीं छुआ। यानी कि तीन बंदे हैं जो कि शैतान के शर से महफूज हैं। हाँ, वो औलाद जो उस वालिद ने या उसकी मां ने वो दुआ पढ़ी जरूरत के वक्त, बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा जन्निबनी शैतान व जन्निब शैतान व मा रज़क़तना, इस दुआ के बारे में नबी अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, जिसने ये पढ़ी अल्लाह ने उस वक्त उसको किसी औलाद से नवाजा, वो बच्चा है या बच्ची है, जब तक वो दुनिया में रहेगा शैतान कभी उसको छू नहीं सकेगा। कितने लोग हैं इसको जो जानते हैं? अमल कितना है छोटा। कितने लोग नकाह पढ़ाते हैं, हमारे बुजुर्ग नकाह पढ़ाते हैं मगर शर्मा जाते हैं। अल्लाह के बदलो, अल्लाह के वलियों, इन बातों पर न शर्माओ। ये तो वो रास्ता है, पहली एक नस्ल आने वाली के लिए अल्लाह मियां शैतान से महफूज रखेगा चंद कलमे पढ़ने से। वरना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये भी तुम्हारे हिस्सा डालता है, ये बल्कि तुमसे ज्यादा सबकत ले जाता है जो ये दुआ नहीं पढ़ता। अब टॉयलेट में जाओ तो ये दुआ पढ़ो, घर से निकलो ये दुआ पढ़ो, हाथ धोकर खाना खाओ, बैठ के खाना खाओ, दाईं करवट सो, जूता बैठ के पहनो, घर में दाखिल होने की दुआ, ये दुआएं हैं असल जो तुम्हें महफूज रखेंगी। वरना इसको अल्लाह ने इतनी कुव्वत दी है, नबी हो या कोई आमी हो, ये उसको नहीं छोड़ेगा जब तक वो अल्लाह की पनाह में नहीं आए। अब इसके लिए दुआएं याद करो। कोई इस काम के लिए कोई लंबी चौड़ी रियाजत की जरूरत नहीं। लोग कहते हैं नहीं जी ये जिन्नात का काम करने के लिए बड़े बड़े चिल्लों की जरूरत है। ना कोई चिल्ला ना कोई किल्ला, कुछ किसी चीज की जरूरत नहीं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं पढ़ो, उसके बाद जो मर्जी शैतान जिन आप पर हमला करेगा, उसका काम है हमला करना। मेरा अल्लाह अपने वादे के मुताबिक आप बचाएगा इंशाअल्लाह। अपनी औलादों को दुआएं सिखाओ, अपने घरों से गलाजत बेहयाई निकालें। अल्लाह की कसम, जादू होता ही पनपता कैसे है? म्यूजिक से, साज से। मेरे नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये ज़िना का मंत्र है, ये ज़िना का मंत्र है, मैं इसको खत्म करने के लिए आया हूं। ये हमारे घरों में, हमारे टेलीफोनों के अंदर, जहाज में बैठो तब म्यूजिक, गाड़ी में बैठो तब म्यूजिक, इसके बगैर हमारा चारण। ये जादू की पहली किस्म। दूसरी किस्म गीबत, जब आदमी किसी की गीबत करता है, ये जादू है, ये रियली जादू है। वो जादू तो बड़ा आसान है, तवीज किया, कहीं दबा दिया, सिरी ली, कहीं छुपा दी, गोश्त चांग दिया, ये कर दिया, वो, ये सब बकवासें हैं। इसका जोर उन पर नहीं चलता। इन्नहु लैसा लहू सुल्तानुन अलल्लज़ीना आमनू व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। इसका जोर उन पर नहीं चलता जो अल्लाह पर ईमान लाते हैं और अल्लाह पर तवक्कल करते हैं। अब मेरा यह दावा है कि मैं तो मुसलमान हूं, और बाज लोग तो खुद साफ्ता कहते हैं कि मैं मोमिन हूं। फिर उसके बाद शैतान रात को उसको सोने नहीं देता, उसकी ना बीवी को ना बच्चों को, उसके घर को आग लगाता है, उसके कपड़े फाड़ता है। अल्लाह के वादे तो सच्चे हैं। अल्लाह तो फरमाए कि इन्नहु लैसा लहू सुल्तानुन अलल्लज़ीना आमनू व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। इसका जोर तो उस पर नहीं चलता जो अल्लाह पर ईमान लाते हैं और अल्लाह को अपना वली मानते, अपना साथी मानते हैं। उन पर तो अल्लाह इन पर जो, हाँ, इन्नमा सुल्तानुहु अलल्लज़ीना यतवल्लौनहु वल्लज़ीना हुम बिही मुशरिकून। इसका जोर तो उन पर चलता है जो शिरक करते हैं और उसको अपना दोस्त मानते हैं। मुझ पर जोर चला है तो क्यों चला है? क्या मेरी तवक्कल है अपने रब पर? क्या मैं अपने रब के मुताबिक अपनी दुकान पर हूं? जो मेरा रब चाहता है, जो मेरे रब का नबी चाहता है, मैं वो करता हूं? मेरा भाई, ये कभी हो ही नहीं सकता। इन्नल्लाह ला युखलिफुल मियाद, अल्लाह से बढ़कर वादा पूरा करने वाला कोई नहीं है।
یہ کیسے ممکن ہے کہ صبح آپ اٹھیں فجر کی نماز پڑھ کے آپ 3 بار اللہ سے یہ دعا مانگیں قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق؟ وہ کیسے نہ ہو کہ اللہ آپ کو اپنی پناہ میں نہ رکھے، جو اس نے شر پیدا کیا اس سے پناہ میں نہ رکھے، اس پھونکوں مارنے والوں سے پناہ میں نہ رکھے، وہ تم سے جو حسد کرتا ہے اس سے کیوں نہ پناہ میں رکھے، جو تم پر جادو کرتا ہے اس سے کیوں نہ پناہ میں رکھے؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ میرا بھائی سب سے پہلے تو اپنے آپ کو اللہ کی طرف لانا، اپنی اولادوں کو 5 وقت نماز کا عادی بنانا، اپنے گھروں سے یہ گندگی کا یہ بے حیائی کا سامان نکالنا۔ کتنی بے حیائی کی بات ہے جب ایک باپ اپنی بیٹی بہن بیوی کے ساتھ بیٹھ کر ناچنے والی گندی عورت کا ڈرامہ فلم دیکھتا ہے، وہ لڑکی اس کے ساتھ عجیب گفتگو کرتی ہے، عجیب حرکات کرتی ہے، اس وقت ہماری غیرت کہاں جاتی ہے؟ وہاں سورہ بقرہ کیا کرے گی؟ وہاں میری تہجد کیا کرے گی؟ وہاں میرے حج روزے زکاتیں کیا کریں گے؟ جہاں پر یہ مشترکہ ہوگا، اس کو آنکھوں کا زنا کہتے ہیں۔ جب مل کر آدمی زنا کرے اپنی بہن بیٹیوں کے ساتھ آنکھوں کا، اس گھر میں اللہ کی رحمت کیسی ہوگی؟ لوگ آتے ہیں سلفی صاحب میں نے 14 سال سورہ بقرہ پڑھی ہے، میرے گھر میں تو اتنا سا فرق نہیں آیا۔ میرے بھائی میرے اللہ کا وعدہ ہے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس گھر میں بقرہ پڑھی جاتی ہے وہاں شیاطین کا دخول نہیں ہوتا۔ یہ تو میرے نبی نے فرمایا، وہ حق ہے۔ اب اس میں دیکھو کہ تیرے گھر میں کیا گند ہے جس کی وجہ سے تو بکرا پڑتا ہے اور تیرے حالات خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ یہی اصل وجہ ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں حلال رزق کھانے کی توفیق عطا فرمائے، آنکھوں میں حیا دے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے آگے جھکنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا بھائی اصل چیز یہ ہے، اگر تمہیں کوئی شیطان سے بچا سکتا ہے تو لائی ہوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت ہے، اس کے علاوہ کوئی آپ کو نہیں بچا سکتا۔ بات تو روایت تو تھوڑی سی کمزور ہے لیکن دل کو لگتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب مال کے اوپر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑا فرمایا تو مال کم ہونا شروع ہو گیا، مال کم ہونا شروع ہو گیا۔ جا کر عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہرا بھی بڑی نیت سے دیتا ہوں، اس کے باوجود مال کم ہوتا جا رہا ہے۔ فطرانے کا مال تھا اس پر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو چند لفظ بتاتے ہیں کہ تو یہ پڑھ سبحان من سخرک لمحمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ لفظ بتائے کہ پاک ہے وہ ذات جس نے مسخر کر دیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے شیطان کو۔ اب بتائیں ہمارا یقین ہونا چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو یہ سنا ہوگا آپ نے کافی مرتبہ بھی کہ شیطان کو 4 موقع پر بڑی تکلیف ہوئی ہے۔ ایک جب اللہ نے اس پر لعنت بھیجی، دوسرا جب اللہ نے اس کو جنت سے نکالا، تیسرا اللہ نے جب نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کو محبوس فرمایا، چوتھا جب سورہ فاتحہ نازل ہوئی۔ اب انہی 2 چیزوں پر تو اس کو بڑی سخت عداوت ہے، اس کی لائی ہوئی کتاب کے اوپر اس کو سب سے بڑی عداوت ہے۔ بدنصیبی یہ ہے کہ یہ قرآن تو ہمیں اللہ کی طرف بھیجتا ہے، ہمارے بعض بزرگ بھی جو اسی سے علاج کرتے ہیں، وہ اس طریقہ سے جو کہ شریعت سے ثابت نہیں ہے، اس کا تعویذ بنا دیا، فلق ناس کا تعویذ بنا کر گلے میں ڈال دیا، بسم اللہ الذی لا یضر کا تعویذ ڈال دیا۔ نہیں جی یہ مسنون ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ اللہ کے نبی سے تعویذ ثابت نہیں۔ یہ قرآن کہتا ہے وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ جب تجھے شیطان سے کبھی کوئی تکلیف پہنچے، شیطان تجھے تنگ کرے تو تم کیا کرو؟ مجھے گلے میں ڈال لو۔ یہ تو قرآن نہیں کہتا، قرآن تو کہتا ہے پھر تو فاستعذ باللہ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، پھر اللہ کی پناہ میں آ جا۔ قرآن تو ہمیں یہ کہتا ہے، ہم اس کو گلے میں ڈال لیتے ہیں، اس کی لکھ کر آیتیں دکانوں میں رکھ لیتے ہیں، نہیں جی اس سے برکات ہوتی ہیں۔ یہ بھی ایک شیطان کی چال ہے کہ یہ 30 سپارے تمہارے گھر میں بیکار، صرف مولوی نے جو تمہیں دی ایک آیت لکھ کر اس میں برکت آ گئی۔ یہ بھی اس کا ایک طریقہ ہے اس کو رد کرنے کا۔ کچھ لوگ بسم اللہ کو 786 لکھتے ہیں، حالانکہ یہ منتر ہے۔ اس مولوی سے آدمی سوال تو کرے، اللہ کے بندے اوپر تو اس کو لکھتا ہے 786، نیچے تو قل هو اللہ لکھتا ہے یا آیت الکرسی لکھتا ہے، بتا تجھے بسم اللہ سے عداوت کیا ہے؟ یہ منتر بنتا ہے، اس کا معنی ہے ہری کرشنا ہری رام، یہ بسم اللہ نہیں ہے اور لوگ اس کو لکھتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ صرف اور صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے دوری۔ کلمہ تو ہم پڑھتے ہیں نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کا، مگر باتیں اپنے بزرگوں کی، اپنے پیروں کی، اپنے اماموں کی۔ یاد رکھنا تمہیں اگر جنت میں لے کر جائے گا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت ہی وہی راستہ ہے، اگر تمہیں شیاطین سے بچائے گا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا راستہ، اس کے علاوہ تمہیں نہیں کوئی چیز بچا سکتی۔ میرا بھائی اس کے لیے
अल्लाह से अपने ताल्लुक को जोड़ना, रिज़्क़ हलाल को खाना, अपने आंखों को बेहयाई से बचाना, अपनी बहन बेटियों को गैरतमंद बनाना, बेटों को बच्चों को इज्जत करना सिखाना, ये सारी बातें हैं।